भाई साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है भाई। सर बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया हमें, थैंक यू सो वेरी मच। सर मुझे सबसे पहले ये बताएं कि ये 8 फरवरी के आम इंतखाबात के बाद फॉर्म 47 की बुनियाद पर जो PDM 2 का क़याम हुआ है, इसे कितना अरसा आप इक़्तिदार में देख रहे हैं? अभी 8 फरवरी के बाद से लेकर आज तक 2 दफ़ा इन्होंने कीमतें बढ़ाई हैं पेट्रोलियम मसनूआत की, और दूसरी दफ़ा भी ये पावर यानी बिजली की बिल जो हैं बढ़ा रहे हैं। 2 रुपये 93 पैसे मज़ीद फ़ी यूनिट बढ़ा रहे हैं, और अभी बजट नहीं आया है। कल ये भी सुनीद हुई कि जिन लोगों ने अपने घरों पे खुद ही अपने पैसों से सोलर अप्लायंसेस ख़रीद करके सोलर टेक्नोलॉजी से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, उन पे भी ये फ़ी घर जो है 25,000 से ज़्यादा रुपए लगा रहे हैं। अब इसकी समझ नहीं आ रही है कि ये सूरज की रोशनी जो है इसमें भी हुकूमत कोई अपना हिस्सा डाल रही है कि ये रोशनी भी उनके तफेल लोगों तक आ रही है। बहरहाल मैं हुकूमत को बजट के बाद खान साहब फरमाते हैं कि जून में ही इस हुकूमत का जनाजा निकलेगा, क्योंकि इनके पास न तो कोई माशी रोड मैप है, और मईशत जो है हमारी कर्ज़ों के तफेल चल रही है। अभी 1.1 बिलियन डॉलर लिए, अब दूसरे 1.1 बिलियन डॉलर के लिए ये एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, जबकि हमारे पास सूद की मद में देने के लिए 5,000 अरब रुपए अभी तक बराबर नहीं हुए हैं। इसका मतलब ये है कि जब तक मुल्क की मईशत नहीं संभलेगी हुकूमत नहीं चल सकती हैं, और हुकूमत वही चल सकती हैं जिस हुकूमत को आवाम का मैंडेट हासिल हो। मतलब जून तक हुकूमत का एंड देख रहे हैं खान साहब भी आप? बिल्कुल, जून के बाद इनके पास न मईशत है, न इनके पास कोई वसाइल हैं, और शायद अगर 8 फरवरी को ये इक़्तिदार हम भी लेते हैं, इनको इक़्तिदार की पड़ी थी, इनको नताइज की परवाह थी ही नहीं, तो लिहाजा अब ये भुगतने के लिए तैयार हो जाएं। अच्छा सर, आम इंतखाबात के बाद और PDM 2 ये जो हुकूमत है, इसके क़याम के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया वर्कर्स हैं, या जो वकला है, या जो सिविल सोसाइटीज़ हैं, इनकी तरफ से जो एक बानी PTI की रिहाई के लिए जो पहले जिस तरह से वलवला था, वो जो अभी पुरअसरार खामोशी है, इसके पीछे कोई डील वगैरह की ये नतीजा है, या फिर कोई आला क़यादत की हिकमत अमली है? जिस तरह से पहले ज़ोर शोर से जारी था, उस तरह से मेरा ख्याल है कि अब तो रमज़ान के बाद कुछ और ही ज़ोर शोर से हमारी कार्रवाइयाँ जारी हैं। मैं आपको बता सकता हूँ, आज दिन समेत एक दिन ऐसा नहीं गुजरा है जो हमने रैली जलसा जुलूस न निकाला हो। इन ईद के तकरीबन 15 अयाम होने को हैं। इन 15 अयाम में मैंने 3 ईद के दिन मैंने अपने इलाके में जलसे किए। चौथे ईद के दिन मैं गया पशीन, फिर चमन गया, 5वें दिन में कुआट गया, फिर शकरदरा गया, 6ठे दिन में गया तलागंग और चकवाल, 7वें दिन में कसूर गया, और कसूर से आके इसके अगले दिन में कराची गया। कराची में आने के बाद मैंने फिर इस्लामाबाद, फिर पिंडी, इसके बाद मैं कल दीर गया, आज हरीपुर आया हूँ। हर दिन हमने जलसे किए हैं, लोग हज़ारों की तादाद में निकल रहे हैं। अलबत्ता जो एहतजाज हैं, जिसकी कौम को तवक्को है और जिसका इंतज़ार है, वो ग्रैंड अलायंस के तहत इंशाअल्लाह मोमेंटम पकड़ेगी आने वाले 15-20 दिनों में। ठीक है। अच्छा सर, गुज़िश्ता दिनों राना सनाउल्लाह साहब ने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने ये बात कही है कि अगर PTI हमारे साथ मुज़ाकरात करती है या तैयार होते हैं टेबल टॉक के लिए, तो बानी PTI इमरान खान साहब की रिहाई हमारे लिए कुछ मुश्किल नहीं है। तो आप लोग तैयार हैं मुज़ाकरात के लिए, इमरान खान साहब की रिहाई के लिए? नहीं, रिहाई मुश्किल नहीं है। पहला सवाल तो ये पैदा होता है ना कि बंद क्यों किया है। दूसरी बात ये है कि राना सनाउल्लाह साहब क्या हमें गारंटी देंगे, वो खुद अपने आप को फार्म 47 पे जितवा ना सकें। सारे पंजाब में 85 इन्होंने सीटें हमसे मुल्क भर में छीनी है, तो अगर ये इतने मतलब है कि इस्तेताब के होते तो अपने आप को जितवा देते फार्म 47 पे। तीसरी बात ये है कि इन्होंने 8 फरवरी को हमसे मैंडेट छीना, और मैंडेट छीनने के बाद इन्होंने हमसे रिजर्व सीटें छीनी। फिर ज़िमनी इलेक्शन में इन्होंने जो फार्म 47 में फ्रॉड किया था, उसको उन्होंने बदमाशी की शक्ल फार्म 45 में दी, और बदमाशी और डंडे और पुलिस के ज़ोर पे उन्होंने हमसे 21 अप्रैल को ज़िमनी इलेक्शन छीने। अब अगर कोई चोर या डाकू घर में आ जाए, डाका डाल के फिर बाहर निकल के कहो कि आ जाओ मफाहमत करनी है, तो कौन ऐसे डाकू के साथ मफाहमत करेगा? यानी कि आप लोग तैयार नहीं हैं? बिल्कुल। जब तक
پولیٹیکل قیدی رہا نہیں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جب تک مینڈیٹ کی ریکوری کے لیے ٹی وارز نہیں دیے جاتے صحیح ہے، تب تک ان سے کوئی بات کرنا کسی صورت قبول نہیں ہے۔ صحیح۔ اچھا سر، جون تک آپ لوگ اس حکومت کا اینڈ دیکھ رہے ہیں، تو عمران خان صاحب کی رہائی کب تک دیکھ رہے ہیں؟ وہ بھی میرا خیال ہے عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے، ان کو لوگ اور وکلاء سمیت ہم سب اس کو ابتدا میں قانونی جنگ سمجھ رہے تھے، ٹھیک ہے، لیکن جس انداز میں ان کے کیسز کو طوالت دی گئی یہ کہ بعد دیگر ہے، اور ابھی القادر ٹرسٹ کیس میں ایک اور مقدمے میں ان کو سزا دلائی جا رہی ہیں جو کہ انکارڈ ہیں اور چند دنوں کی بات ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خان کی رہائی جو ہے وہ قانونی فیصلوں کے تابع نہیں ہے۔ خان کی رہائی کے لیے سیاسی جدوجہد ہی خان کو رہائی دلائے گی، اور جب تک ملین مارچ کر کے اسلام آباد میں دھرنا نہیں ہوگا صحیح، تب تک یہ ابھی اعلان آ جائے گا سائبر کیس میں جناب بری ہو گئے، تو ساتھ میں اعلان آ جائے گا القادر میں سزا ہو گئے، تو لہٰذا القادر کی سزا جو ہے وہ انڈو کرتے کرتے پھر 3 مہینے نکل جائیں گے، یوں خان کا سال پورا ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، بہت سی خبریں زیر گردش ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک بننے جا رہے ہیں، اس کی کس طرح سے تردید کریں؟ کچھ دن پہلے بھی یہ بات یہ آج کل ویسے ہی میڈیا کے پاس خبریں جب نہیں ہوتی ہیں تو یہ خود ہی بنا لیتے ہیں۔ سر، ہر کچھ عرصے بعد پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ شیر افضل خان مروت اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے، وہ اسے لانچ کیا گیا ہے باقاعدہ طور پہ اسٹیبلشمنٹ نے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہائی جیک کریں اور پھر ہم اپنے طریقے سے چلائیں، تو اس چیز کو کس طرح سے آپ دیکھیں گے؟ یہ کس طرح سے خبریں آپ بنا رہے ہیں؟ نہیں چلتی ہیں سوشل میڈیا پہ؟ نہیں، لیکن ہم نے تو BTI کو اٹھایا ہے، اس ٹائم اٹھایا ہے جب کوئی اٹھانے والا نہیں تھا، ہم بالکل ہاں، ایسے ہی تو پھر اس خبروں کا کیا جواب بنتا ہے؟ سر، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی کارکردگی سے مطمئن ہیں آپ؟ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کارکردگی تو کوئی ہوگی تو مطمئن ہوں گے نا، کارکردگی کدھر ہے؟ اچھا، گزشتہ دنوں آج سے 2-3 دن پہلے کوئی ایک خبر چلی تھی جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ شیر افضل خان مروت کی پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین عمران خان صاحب، انہوں نے کوئی سرزنش کی تھی آپ کی کسی بات نہیں، پہ، وہ کیا خبر بات نہیں بن چلی تھی یار، آپ لوگ اپنا ہوم ورک تو کیا کریں، مائک پکڑ کے کھڑے ہو جاتے ہو بھائی۔ میں نے خود ہی میڈیا پہ آ کے بتایا، خان صاحب سے کل نہیں پرسوں میری ملاقات ہوئی، تو میں نے میڈیا میں آ کے بتایا جو سعودیہ کے میٹر پہ میں نے بیان دیا تھا، خان صاحب نے اس پہ ناراضگی کا اظہار کیا، ٹھیک ہے؟ وہ تو میں نے بتایا تھا، تو یہ خبر تو آلریڈی پرانی ہو چکی ہے۔ اگلا سوال۔ سر، آپ نے نادر علی کی پوڈ کاسٹ میں کہا تھا کہ میں ڈپریشن کا شکار تھا، میں نادر علی کے جو پرینکس تھے وہ دیکھ کے مجھے ایک نئی زندگی ملی ہے، میں دوبارہ اپنی نارمل تو وہ تو میں کہہ چکا ہوں، سوال کیا ہے؟ سوال کر رہا ہوں سر، تو آپ نے کہا کہ میں اس کے پرینکس دیکھ کے نارمل زندگی میں آیا ہوں اپنی واپس، تو سر ابھی آپ کو ہم دیکھتے ہیں تو حصے مزاح آپ کی بڑی اسٹرانگ ہے اور لوگ اسی وجہ سے آپ سے محظوظ بھی ہوتے ہیں اور آپ کو پسند بھی بہت زیادہ کرتے ہیں، تو یہ نادر علی کے بعد سے اسے دیکھ کے آپ اس طرح سے شروع سے بچپن سے ہی آپ کی یہ حصے مزاح جو ہے؟ یہ تو ہمیں پتہ نہیں ہے کب ایسے مزاح پیدا ہو گئی، اچھا، ہاں، بس یہ دیکھ لیتے ہیں کہ جب کوئی بات